औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। एक बहन का दुरूद इब्राहिमी और इस्तग़फ़ार का बड़ा ही खूबसूरत मुशाहिदा है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये बहन बताती हैं कि मैं एक पठान फैमिली से थी, पश्तो बोलती थी और काफ़ी सख्त फैमिली थी। बहुत ही कम उम्र में मेरी शादी हो गई। मेरे अम्मी अब्बू ने मेरी शादी कर ली थी। जिसके साथ मेरी शादी हुई थी वो एक बेटा था और काफ़ी लाडला था और बिगड़ा हुआ था। और तो बहनें थीं, अम्मी अब्बू भी थे, लेकिन भाई इनका एक ही था जो मेरा शोहर था और बहुत मुझे तंग करता था। जो मेरे अम्मी अब्बू थे, जो मेरे महके थे, वो काफ़ी अच्छी फैमिली थी। पश्तून तो थे लेकिन इतने ज़्यादा सख्त और ज़ालिम नहीं थे जैसे मेरा शोहर था। मेरे शोहर ने मुझे मारा पीटा। मेरी बहुत ही कम उम्र थी, मुझे इतनी समझ नहीं आती थी। मैं भी फिर कुछ बोल लेती थी और मामला बिगड़ जाता था। और शादी के बाद कई मर्तबा मैं अपनी अम्मी के घर महके आ चुकी थी और सारा मामला यहाँ पर ख़राब हो जाता था। अभी शादी को इतना अरसा ही नहीं हुआ था, घर में मार पीट होती थी। रोज़ कोई ना कोई मसला खड़ा हो जाता था, फसाद होता था, परेशानियाँ होती थी और हर वक्त मैं कई दफ़ा अपनी अम्मी के घर आ चुकी थी। मैं वहाँ नहीं रहना चाहती थी, लेकिन मेरे अब्बू ने मुझे साफ साफ कह दिया, चाहे तुम मरती हो जीती हो, अब तुम्हारा वही ठिकाना है, वही घर है, उसी घर में रहना है। अब मैं अपने घर आ गई और बहुत थक चुकी थी, हार चुकी थी, क्योंकि अब तो अब्बू ने भी साफ साफ कह दिया था कि दोबारा इस घर में नहीं रहना, नहीं आना और ना ही रहना है, बल्कि तुम्हारा घर जो असल घर है, मौत तक तुम्हारा जो घर है वो तुम्हारा ससुराल है, तुम्हारा शोहर का घर है। चाहे तुम्हारा शोहर तुम्हें जितना मारता है पीटता है, बस उसी जगह तुमने रहना है। अब तो बस मैंने खामोशी इख्तियार कर ली और ख़ामोश रहने लगी, किसी को भी किसी बात का जवाब नहीं देती। मेरा जो शोहर था ना सिर्फ मुझे तंग करता मारता और बहुत ज़्यादा मुझे अज़ियत देता, बल्कि मेरी सास को, जो मेरे शोहर की अम्मी होती है, उसको भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देता और परेशान करता। उसकी बहनें भी अपने उस भाई से बहुत परेशान थी, क्योंकि एक था और काफ़ी बिगड़ा हुआ था, लाडला था। तो मुझे किसी ने इस्तग़फ़ार और दुरूद इब्राहिमी के बारे में बताया, तो मैंने दुरूद इब्राहिमी और इस्तग़फ़ार का विर्द करने लगी और कसरत के साथ करने लगी। मुझे दुरूद इब्राहिमी पढ़ने से बहुत सुकून मिला। सबसे बड़ा मुआज़ा तो यही था कि मेरा शौहर मुझे जितनी भी बातें सुनाता, जो भी कहता, बस मुझे खामोशी होती, मेरे दिल को सुकून होता और मुझे सब्र मिल गया। और सबसे बड़ा मुआज़ा ये भी था कि मेरा शौहर मुझे गालियाँ भी निकालता तो मैं किसी से भी कोई गिला ना करती कि मेरा शौहर मुझे तंग करता है या मैं अपनी ज़िंदगी से तंग हूँ। इसी तरह वक्त गुज़रता गया। मैं रोज़ाना 1000 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ती और इस्तग़फ़ार, जो बड़ा इस्तग़फ़ार है, अस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह, इस इस्तग़फ़ार का विर्द भी करती और मेरी ज़िंदगी के मामलात अच्छे होने लगे। मेरे सारी परेशानियां ख़त्म होती गई। जो मेरे शोहर का जो रवैया था वो ठीक होता गया। अभी तो कुछ ही महीने हुए थे कि मेरे सारे के सारे मामलात अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गए। मेरी ज़िंदगी अच्छी हो गई, मेरी ज़िंदगी खूबसूरत हो गई। अल्लाह ताला ने मेरी ज़िंदगी में मुआज़े करने लगे। सबसे बड़ा मुआज़ा ये भी था कि मुझे 2 मरतबा ख्वाब आया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उनकी जो जाली है वो भी मुझे ख्वाब में नज़र आई। तो मैं काफ़ी पुरसकून थी कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुझे ख्वाब में आ चुके हैं और सब मुझे कहते हैं कि तुम चेंज हो चुकी हो, अब तो तुम खुश रहती हो, ना ही किसी से इतना बोलती हो। तो मैंने कहा कि अब मेरा दिल अंदर से मुरझा गया है। मेरा दिल बस करता है कि मैं इस दुनिया से बहुत दूर चली जाऊं, हर वक्त अपने प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश करती रहूं और अपने अल्लाह को भी खुश करती रहूं। उनकी मोहब्बत में दुरूद शरीफ पढ़ती रहूं और इस्तग़फ़ार पढ़ती रहूं।
آپ یقین جانیں اتنے سال ہو گئے تھے میری شادی کو، میرے 3 بیٹے ہو گئے تھے، میری زندگی اتنی مشکل تھی، میں نے ہر طرح سے کوشش کی تھی کہ میری زندگی آسان ہو جائے، لڑائی بھی کی تھی، اپنے امی ابو کے گھر بھی گئے، ہر طریقہ اختیار کیا، لیکن کوئی بھی طریقے میں کامیاب نہیں ہوئی۔ آخر سے جب میں مایوس اور نا امید ہو کر جب میں نے درود ابراہیمی کے جو میریکل سٹوریاں سنتی، ان کے جو واقعات ہوتے، تو انہی کو سن کر میں نے درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دیا، اور استغفار بھی میں پڑھتی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے میری زندگی میں بڑا ہی خوبصورت معجزہ کر دیا، مجھے اپنا گھر خوشیوں کے ساتھ واپس مل گیا۔ اب تو میرا دل کرتا ہے کہ میں ہر وقت بس درود ابراہیمی پڑھوں اور استغفار پڑھوں۔ جو میرا بڑا بیٹا ہے اس کو بھی میں اپنے ساتھ بٹھاتی ہوں اور اس کو بھی میں درود شریف تھوڑا تھوڑا بتاتی ہوں اور پڑھاتی ہوں، کیونکہ میں نے جو اپنی زندگی میں تکلیف اور پریشانیاں دیکھی اور اس کے بعد جو خوبصورت منزل دیکھی ہے، اب میرا دل کرتا ہے کہ میں اپنے بیٹے کو ابھی سے ہی درود پاک کا سفر کرواؤں، بس وہ درود پاک کے خوبصورت سفر میں لگ جائیں، اور میں اس کو ابھی سے ہی درود ابراہیمی اور استغفار کا ورد کرنا سکھاتی ہوں، اپنے ساتھ بٹھاتی ہوں۔ چھوٹا درود شریف بھی اپنے بیٹے پر پڑھوا لیتی ہوں، جو 500 مرتبہ پڑھ لیتا ہے۔ دوسری جو میری کل سٹوری ہے وہ درود خضری کی ہے، وہ ایک بہن کی کہانی ہے۔ یہ بہن بتاتی ہیں کہ ہم چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے، اور جو میرا والد صاحب ہے وہ درود خضری کا ورد کیا کرتا ہے، روزانہ اتنے زیادہ درود خضری پڑھتا ہے، اور کتنے سال تک وہ عمرے بھی کرتا رہا اور حج بھی کرتا رہا۔ ہمارے گھر کا ماحول بڑا ہی خوبصورت تھا۔ باقی جو جتنے بہن بھائی تھے وہ درود پاک نہیں پڑھتے تھے، لیکن ہم جو 2 بہنیں تھیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں درود پاک پڑھنے کی توفیق دی، اور ہمارے ابو نے ہم پر کوشش کی۔ ہم بہن بھائی درود خضری پڑھتے تھے، لیکن اور جو بہن بھائی تھی وہ نہیں پڑھتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگی میں ایسے کیا کہ ہماری ہر خواہش پوری ہوتی، ہر حاجت پوری ہوتی، ہمارے لیے جو بھی مصیبت یا پریشانی آتی وہ ختم ہو جاتی، اور ناممکن کام بھی ممکن ہو جاتے، ہماری زندگی میں آسانیاں ہوتی۔ ان بہن بھائیوں کی زندگی کو جب ہم دیکھتے ہیں اور اپنی زندگی کو دیکھتے ہیں تو زمین آسمان کا فرق ہے۔ سوچتے ہیں کہ ایک ہی ماں باپ کی اولاد ہے، ایک ہی گھر میں رہتے ہیں، لیکن ہماری زندگی اور ان کی زندگی میں بہت فرق تھا، نہ ہی کبھی رکاوٹیں، نہ ہی کبھی مشکلات، نہ ہی کبھی پریشانیاں۔ کوئی مصیبت پریشانی آتی تو اللہ تعالیٰ غیب سے اس کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ نکال دیتے۔ تو یہ سب درود خضری پڑھنے ہی کی وجہ سے ہے۔ جب کالج میں ہوتی تو میری فرینڈز آ کر مجھے پوچھتی کہ آپ کون سا ورد کرتی ہو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے سارے مسائل حل کر رہے ہیں اور آپ اپنی زندگی میں بہت خوش ہو۔ تو میں نے ان کو کہا کہ میں روزانہ 313 مرتبہ درود خضری پڑھتی ہوں، اور وہ لوگ بھی پھر درود خضری کا ورد کرنے لگے۔ میں اس بات سے بھی بہت خوش ہوں کہ میں جب اپنی زندگی کو دیکھ کر جب لوگ میرے پاس آتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ کیا پڑھتی ہو، تو میں جب ان کو بتاتی ہوں درود خضری کا، تو وہ بھی میری زندگی کو دیکھ کر پڑھنے لگ جاتے ہیں۔ بس میں یہ بات کہتی ہوں کہ ہم تو درود شریف پڑھتے ہیں، محبت سے بھی پڑھتے ہیں، لیکن ہم خاص چیزوں کا بھی ساتھ میں خیال رکھیں۔ مثال کے طور پر حلال اور حرام کی کمائی نہ ہو، اس کا خیال رکھیں کہ حلال کی کمائی ہو، اور حرام کا بھی بہت خیال رکھیں، سود وغیرہ کا خیال رکھیں، اور کسی کو تکلیف دینے سے بچیں، کسی کی دل آزاری نہ کریں، غیبتیں نہ ہوں، ان چیزوں کا بھی کافی خیال رکھیں۔ تو یہ ہماری زندگی کی سب سے بڑی خوبصورتی ہوتی ہے کہ ہم درود شریف بھی پڑھتے ہیں اور اپنی زندگی کو پاکیزہ بھی بناتے ہیں، خوبصورت بھی بناتے ہیں۔ بس انسان جتنی محبت کے ساتھ اور لگن کے ساتھ درود شریف اور استغفار پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو واقعی میں بہت خوبصورت بنا دیتے ہیں انشاءاللہ۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔